नाज़रीन आदाब उर्दू चैनल में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान मोहतशिम एहतशाम। पेश हैं आज की सुर्खियां। मरकजी वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने पीर को जम्मू में एक तकरीब से खिताब करते हुए कहा है कि पाकिस्तान ज़ेर इंतज़ाम जम्मू कश्मीर भारत का हिस्सा था और रहेगा, और पाकिस्तान हुकूमत कश्मीर का बार बार दावा करने से कुछ हासिल नहीं करेगी। उन्होंने जोर देकर कहा कि पाक ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर पर गैर कानूनी कब्जे से पाकिस्तान का लोकस स्टैंड नहीं बनता। राजनाथ ने कहा कि भारत की पार्लियामेंट में पाकिस्तान ज़ेर कब्ज़ा कश्मीर के बारे में एक मुत्तफ़िका करारदाद मंजूर की गई है कि ये सिर्फ भारत का हिस्सा है, एक नहीं बल्कि इस इरादे की कम अज़ कम 3 तजावीज़ अब पार्लियामेंट में पास हो चुकी हैं। वज़ीर दिफा ने जम्मू यूनिवर्सिटी में मुल्क के दिफाई तरीक़ाकार के दाखिली और खारजी जहतों पर मुनक्किद एक सिक्योरिटी कन्वेव से खिताब करते हुए इन बातों का इजहार किया। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर का एक बड़ा हिस्सा पाकिस्तान के कब्ज़े में है। दूसरी तरफ लोग देख रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में लोग सुकून से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। पाकिस्तानी कब्ज़े वाले कश्मीर में रहने वाले लोग बहुत तकलीफ़ से गुजर रहे हैं और वो जल्द ही भारत के साथ शामिल होने का मुतालबा करेंगे। जम्मू कश्मीर में दफ़ा 370 की तनसीख पर बात करते हुए उन्होंने कहा कि बीजेपी ने आर्टिकल को मनसूख किया और जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ इंसाफ किया, जिनके साथ दहाइयों से गैर मुनसिफाना सलूक किया गया था। उन्होंने कहा कि दफ़ा 370 और 35A की वजह से जम्मू कश्मीर के आम लोगों की तवील अरसे तक मुल्क के मरकजी दायरे से दूर रखा गया। ये किसी भी मुल्क दुश्मन ताकत के खिलाफ कार्रवाई करने में रुकावट का बायस बन रहा था। वज़ीर दिफा ने मजीद कहा कि दफ़ा 370 की मनसूखी के फैसले से आम लोग खुश हैं। सिंह ने कहा कि मुसीबत सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनकी नफरत और अलहदगी पसंदी की दुकान बंद हो रही है। उन्होंने मजीद कहा कि हमने दहशतगर्दी के फंडिंग रोकने, असलहा मनशियात की सप्लाई रोकने में कामयाबी हासिल की है और दहशतगर्दों के खात्मे के साथ साथ यहाँ काम करने वाले ज़ेर ज़मीन कारकुनों के नेटवर्क को ख़त्म करने का भी काम जारी है। उन्होंने मजीद कहा कि अमरीकी सदर के साथ वज़ीर आज़म मोदी की जारी करदा मुश्तरका बयान से वाज़ा हो गया कि भारत ने दहशतगर्दी के मामले पर अमरीका समेत पूरी दुनिया की जहनीत बदल दी है। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी को रियासती पॉलिसी के तौर पर इस्तेमाल करने वाले ममालिक को अच्छी तरह समझना होगा कि ये खेल ज़्यादा देर चलने वाला नहीं है। सिंह ने कहा कि अफसपा को शुमाल मशरक़ के बड़े हिस्सों से हटा दिया गया है क्योंकि हमने शुमाली मशरक़ी भारत में शोरश के मसले पर कामयाबी से काबू पा लिया है। मैं उस दिन का इंतज़ार कर रहा हूं कि जब जम्मू कश्मीर में मुस्तकिल अमन होगा और यहां से भी अफसपा को हटाने का मौका मिलेगा। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला ने पीर के रोज़ कहा कि योगा डे मनाने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन ये ज़रूरी था कि चरार शरीफ जैसी पाक और मुक़द्दस दरगाह के सहन को इस्तेमाल किया जाए। उन्होंने मज़ीद बताया कि गुज़िश्ता रोज़ ही पुलवामा में मस्जिद के इमाम और लोगों को ज़द-कोब किया गया और ऐसे नारे लगवाए गए जिससे हम सब के जज्बात को ठेस पहुँची है। इन बातों का इजहार मौसूफ ने डक्सम को करनाग में एक इजलास से खिताब के दौरान किया। उमर अब्दुल्ला ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि मौजूदा दौर में अवामी जज्बात और एहसासात हुकूमत के लिए कोई मानी नहीं रखते। एक तरफ लोगों के दिल जीतने के झूठे बयानात दिए जा रहे हैं और दूसरी जानिब ऐसे इक़दाम उठाए जा रहे हैं जिससे लोगों के दिलों को मजरूह किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता दिनों योगा मनाया गया, शौक से मनाए, किसी को एतराज़ नहीं है, पूरी दुनिया में मनाया जाता है। इस हुकूमत से पहले भी मनाया जाता था और इस हुकूमत के बाद भी मनाया जाएगा, लेकिन क्या ये ज़रूरी था कि चरार शरीफ जैसी हमारी पाक और मुक़द्दस दरगाह के सहनों को इस्तेमाल किया जाए? वो काफ़ी नहीं था कि फिर गुज़िश्ता रोज़ पुलवामा में मस्जिदों में इमाम और लोगों को ज़द-कोब किया गया और ऐसे ऐसे नारे लगवाए गए जिससे हम सब जज्बात को ठेस पहुँची है। एक तरफ ये कहते हैं कि लोगों के दिल जीते जा रहे हैं, लेकिन लोगों के दिल ऐसे नहीं जीते जाते। इस तरह से तो आप लोगों को पीछे धकेल रहे हैं। उन्होंने कहा कि आज लोग इतने सहमे हुए हैं कि उनको बात करने की हिम्मत नहीं। मीडिया को इतना ज़्यादा दबा दिया गया है कि कोई ये खबर शाया करने के लिए तैयार नहीं। उन्होंने कहा कि मीडिया हमारी नुक्ताचीनी और हमारे कार्टून तो रोज़ बनाती है, लेकिन कभी हुकूमत का नुक्ताचीनी का कहीं नामो निशान नहीं होता। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि जम्मू कश्मीर के अवाम इस वक्त ज़बरदस्त मुश्किलात से दो चार हैं, लेकिन लोगों की परेशानी का कहीं
مداوا نہیں ہوتا۔ بجلی کی حالت دیکھیے، سمارٹ میٹر لگائے جا رہے ہیں لیکن موسم گرما میں بجلی کی سپلائی پوزیشن سرما سے بھی بدتر ہے۔ راشن کی صورتحال دیکھیے، کاٹتے 5 کلو تک پہنچایا گیا اور اب وہ 5 کلو بھی دستیاب نہیں۔ پینے کا صاف پانی کی قلت سے لوگ پریشان حال ہیں۔ بنیادی ضروریات کا کہیں نام و نشان نہیں، لیکن حکومت ٹس سے مس نہیں ہو رہی ہے۔ عبداللہ نے پارٹی لیڈران اور عہدیداران پر زور دیا کہ وہ لوگوں کے ساتھ قریبی رابطہ رکھیں اور ان کے مسائل و مشکلات اجاگر کرنے کے علاوہ ان کا سدباب کرنے میں اپنا رول نبھائیں، اور ساتھ ہی نیشنل کانفرنس کے نئے کشمیر منشور سے لوگوں کو آگاہ کریں اور پارٹی کی مضبوطی کے لیے تندہی سے کام کریں۔ قومی شاہراہ پر امرناتھ یاترا کے پیش نظر ٹریفک کی پریشانی کو یقینی بنانے کے لیے جموں سے تمام ٹینکروں اور خالی گاڑیوں کو صرف مغل روڈ سے ہی جانے کی اجازت ہوگی۔ ڈویژنل کمشنر کشمیر وی کے بدھوری کے ایک حکم کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ پھلوں سے لدے ٹرکوں اور دیگر گاڑیوں کے نیچے کی طرف سے نقل و حرکت میں رکاوٹ پیدا ہو رہی ہے اور اسی ترجیح دینے کی ضرورت ہے۔ پیر کو جاری ایک حکم نامے کے مطابق آئندہ امرناتھ جی یاترا 2023 کے پیش نظر اور قومی شاہراہ 44 کی حالت کو مد نظر رکھتے ہوئے اور بے ترتیب موسم کی وجہ سے بار بار مٹی کے تودے گرنے اور پتھروں کے گرنے کے واقعات ہوتے ہیں، پھلوں سے لدے ٹرکوں اور دیگر گاڑیوں کی نقل و حرکت میں رکاوٹ پیدا ہو رہی ہے اور اسے ترجیح دینے کی ضرورت ہے۔ حکم نامے کے مطابق پول، ڈیزل، LPG، بلیک گیس کے تمام ٹینکرز، تمام خالی LPG سلنڈرز جو ٹرک لے کر جاتے ہیں، FCI کے تمام خالی گاڑیاں اور کوئی بھی دوسری گاڑی جس میں 10 ٹائر تک کی گاڑیاں جموں کی طرف سے واپس نکلتے وقت صرف مغل شاہراہ کا استعمال کریں گی۔ حکم نامے کے مطابق تمام متعلقین کو ہدایت دی جاتی ہے کہ وہ متعلقہ افراد کو فوری طور پر ہدایت پر عمل کرنے کے لیے متاثر کریں۔ مغل شاہراہ صبح 6 بجے سے شام 6 بجے تک گاڑیوں کی آمد و رفت کے لیے کھلی رہے گی۔ اس میں مزید کہا گیا کہ کسی بھی خلاف ورزی پر ٹریفک پولیس کی جانب سے تعزیری کارروائی کی جا سکتی ہے۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے گزشتہ شب جموں و کشمیر بھر میں بھاری بارشیں ہوئی۔ اس دوران خطۂ چناب کے تمام اضلاع میں موسلا دھار بارشوں کی وجہ سے ندی نالوں میں طغیانی پیدا ہوئی اور درجنوں رابطہ سڑکیں منقطع ہو کر رہ گئی۔ ادھر خراب موسمی صورتحال کے درمیان ڈوڈا اور رامبن میں 10ویں جماعت تک تمام تعلیمی اداروں کو پیر کے روز بند رکھنے کا اعلان کیا گیا۔ ادھر خراب موسمی صورتحال کے درمیان ڈوڈا اور رامبن میں 10ویں جماعت تک تمام تعلیمی اداروں کو پیر کے روز بند رکھنے کا اعلان کر دیا گیا تھا۔ شدید بارشوں اور سیلابی ریلوں کے پیش نظر رامبن ضلع میں ڈپٹی کمشنر رامبن مسرت الاسلام نے 10ویں جماعت تک سکول میں چھٹی کا اعلان کیا، جبکہ ٹیچروں سے کہا گیا کہ وہ سکولوں میں حاضر رہیں۔ اس دوران موسلادھار بارش کے پیش نظر چیف ایجوکیشن آفیسر ڈوڈا ضلع میں 8ویں جماعت تک کے سکولوں میں چھٹی کا اعلان کیا، جبکہ تدریسی عملہ کو سکولوں میں حاضر رہنے کی ہدایت دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر نے خراب موسمی صورتحال کے درمیان احتیاطی تدابیر پر عمل کرنے کی تاکید کی تاکہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچا جا سکے۔ اس دوران جموں سری نگر شاہراہ، رام بن اور بانیہال سیکٹر میں کئی مقامات پر پتھروں اور پسیوں کے گرنے کی وجہ سے بند ہو گئی اور ٹریفک کو شاہراہ کے دوبارہ کھولے جانے تک مختلف مقامات پر روک دیا گیا۔ ادھر کشتواڑ سنتھن سڑک بھی پسیوں کی وجہ سے بند کر دی گئی تھی۔ بہن کی ڈوب کر موت کے چند گھنٹے بعد بانڈی پورہ کے ایک 21 سالہ نوجوان نے سری نگر کے ایک ہسپتال میں دم توڑ دیا۔ ذرائع نے بتایا کہ سانحہ بانڈی پورہ کے سنبل علاقے میں اس وقت پیش آیا جب 21 سالہ نزاکت علی اتوار کی سہ پہر دریائے جہلم میں ڈوب گیا تھا۔ مقامی لوگوں نے بتایا کہ جسے ہی اس کے ڈوبنے کی خبر پھیلی تو مقامی لوگوں کے ساتھ ساتھ اس کی بہن بھی اسے بچانے کی خاطر وہاں پہنچی اور نہر میں کود گئی، تاہم وہ تیر نہیں پائی اور اس کی ڈوب کر موت ہو گئی۔ انہوں نے بتایا کچھ ہی لمحوں میں جموں کشمیر پولیس اور SDRF کی ٹیموں دونوں کو بچانے کے لیے موقع پر پہنچ گئے اور چند ہی منٹوں میں نزہت افضل عمر 18 بہن کی لاش کو دریا سے نکال گیا اور اس کے بھائی کو زندہ بچا کر
علاج کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ مقامی لوگوں نے بتایا کہ دوشیزہ کی موت سے علاقے میں غم کی لہر دوڑ گئی، جبکہ زخمی نوجوان کو سری نگر کے سکم سورا میں منتقل کیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ پیر کی صبح نزاکت اپنی زندگی کی جنگ ہار گیا اور ہسپتال میں آخری سانس لی۔ اردو چینل میں آج بس اتنا ہی۔ اپنے میزبان محتشم احتشام اور اردو چینل کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں، ویڈیوز لائک اور شیئر کریں، کامنٹ باکس میں اپنے تاثرات سے ضرور نوازیں اور بیل آئیکن بھی ضرور کلک کریں۔ خدا حافظ۔